अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ो मान से होंगे, खुशबाश होंगे। जनाब अली, आज बहुत सारी गर्मा गर्म खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। तो चलिए जनाब, आज का वीडियो शुरू करते हैं। एक्चुअली ये मैं इसलिए ऐसा कर रही हूँ कि आज मैंने पिंकी आंटी के बारे में आपको बहुत सारी चीज़ें बतानी है। अच्छा, आपको अक्सर पता होगा कि जैसे मरियम नवाज अक्सर जाती थी तो उनके हाथ में एक स्टील का ग्लास होता था, तो लोग कहते थे कि कोई जादुई ग्लास है, जबकि उन्होंने आपको बताया था बाद में कई इंटरव्यूज़ में कि वो उनका कॉफ़ी मग होता है। लेकिन बुशरा बीबी जब जाती हैं, पिछले दिनों में भी वो जब गई हैं न्याजी साहब के साथ, तो उनके हाथ में एक ऐसी चीज़ होती है कि जो माला की तरह जो है ना लिपटी होती है, उसके बगैर वो कहीं जाती नहीं है। एक दिन बताया जा रहा था कि वो नैब की पेशी के लिए जब जाने लगी थी तो उनके हाथ में वो माला नहीं थी, तो उस दिन उनका बड़ा झगड़ा हुआ था न्याजी साहब के साथ। उस माला के बारे में मैंने पता लगवा लिया कि वो माला किस चीज़ के लिए इस्तेमाल की जाती है, उसकी प्राइस क्या है, और सबसे बढ़कर ये कि उसको मुसलमान इस्तेमाल नहीं करते। तो वो मैं उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगी। साथ ही बुशरा बीबी साहिबा की जो FBR की तफसीलात हैं, उस पर जो उनके शौहर का नाम है वो पढ़ के मैं बड़ी हैरान हो गई। वो मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैंने अब शौहर समझना किसको है। तीसरे नंबर पे मुराद सईद का एक वीडियो आया है और इस वक्त ट्विटर के ऊपर बहुत ज़्यादा चल रहा है, और मैंने आपको उस वीडियो की हकीकत बतानी है। क्या वो उनका नया बयान आया है या पुराना है या वो क्या है। बहरहाल वो ताज़ा तरीन बयान ही लग रहा है, तकरीबन नया ही है। मैं आपको उसके बारे में भी बताती हूँ। और इसके अलावा मैंने आपको बताना है कि नवाज शरीफ के खिलाफ जो है वो न्याजी साहब ने और उनके दोस्त असद उमर ने एतराफ़ जुर्म कर लिया है। उन्होंने मान लिया कि ये सब कुछ हमने किया था। आज मैंने साकिब नसूर साहब की ऑडियो भी आपको सुना देनी है, जिसमें वो मरियम नवाज के खिलाफ और नवाज शरीफ के खिलाफ जो है वो प्रॉपर प्लानिंग कर रहे थे। इसके अलावा जो है वो मैंने आपको बताना है कि एक छोटे से बच्चे का वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, और छोटे से बच्चे के ऊपर जुल्म और सितम की दास्तानें जो है वो अमेरिका तक सुनाई जा रही हैं। उस वीडियो की क्या हकीकत है उसके बारे में आपको बताना है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बतानी है। और खुदीजा शाह के हवाले से भी बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है जो मैंने आपको देनी है। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले मैं आपको खुदीजा शाह के बारे में बता देती हूँ, क्योंकि हमारी जो लोग हैं ना वो खुदीजा शाह के बारे में बहुत जानना चाहते हैं, यकीन माने। अच्छा जी, खुदीजा शाह के बारे में आपको मैंने 2 दिन पहले बता दिया था कि अमेरिका ये कह रहा है कि वो ड्यूअल नेशनल है। बहुत सारे लोगों ने तनकीद की कि ड्यूअल नेशनल की अमेरिका मदद नहीं करता है, लेकिन इस वाले मामले में अमेरिका ने टांग अड़ाई है। वेदांत पटेल नाम का शख्स है जनाब जी, अमेरिकन, जो ये बार बार कह रहा है पाकिस्तानी गवर्नमेंट को कि आप हमें काउंसलर एक्सेस दें। ये बात मैं आपको आज से 2 दिन पहले बता चुकी हूँ, और अब फाइनली जो हमारी वजारत दाखिला है उन्होंने रसाई दे दी है। जी हाँ, रसाई दे दी है खुदीजा शाह को कि वो अमेरिकी काउंसिल जो है उससे रब्ता कर सकती हैं। तो अगर खुदीजा शाह को छोड़ दिया जाता है या खुदीजा शाह के साथ कोई सहूलतकारी की जाती है महज इसलिए कि वो एलीट क्लास से ताल्लुक़ रखती हैं, महज इसलिए कि शहबाज शरीफ साहब की फैमिली के साथ उनके अच्छे टर्म्स रहे हैं, या जहांगीर तरीन की फैमिली से उनके ताल्लुकात है, तो फिर ये चीज़ हम जो है ना वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करेंगे, क्योंकि जो उनकी सजा बनती है वो उनको मिलनी चाहिए। लेकिन कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जो काउंसलर एक्सेस होती है वो इसलिए दी गई है कि पाकिस्तान रेजिस्ट ना करे, लेकिन उनको छोड़ा नहीं जाएगा क्योंकि पीछे हाफिज साहब बैठे हुए हैं, हाफिज साहब ने नहीं छोड़ना। अच्छा जी, उसके बाद हम चलते हैं जनाब अली अगली खबर की तरफ। तो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जो है वो इतराफ़ जुर्म किया है खुद इमरान न्याजी ने और असद उमर ने। मैं उनका वीडियो आपको दिखाना चाहती हूँ, जिसमें वो खुद कह रहे हैं कि जब हम सड़कों पर निकले थे तो किस तरह से जज साहब ने हमें कहा था कि तुसी सड़कों पे कितने जलील होंदे फिरदे हो, तुसी मेरे को लाओ और मैं तुम लोगों का ये काम करूंगा। और फिर अकामा और पनामा बना बना के इन्होंने नाहक जुल्म करके नवाज शरीफ को इस मुल्क से निकाला। और वो जो निकाला उसके बारे में मेरे यूटीए भाई जो थे ना, उनका वो कीड़ा उस दिन का मर गया हुआ है। वो इतने ताने मारते थे, वो कहते थे कि आपका लीडर भगोड़ा भाग गया, क्यों जाके बाहर बैठा हुआ है, डील करके चला गया। और अब खुद सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपने बयान में न्याजी साहब ने कहा है कि नवाज शरीफ को निकालने वाली एस्टैब्लिशमेंट थी, उन्होंने इल्जाम लगाया है। तो जनाब अली जरा आप ये वीडियो देखिए। अदलिया के जब हमने फैसला किया, मुझे याद है फर्स्ट को ये अदलिया बैठी थी और उन्होंने मुझे एक सुप्रीम कोर्ट के जज ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि मैं बजाय सड़कों पे मैं अदलिया में आऊं। मैं बिलीव करता हूं सर्विंग या रिटायर्ड जज? नहीं, वही जो ये बेंच था, मेरे ख्याल में जस्टिस कोसा ने कहा था, बेंच था मेरे ख्याल में जस्टिस कोसा ने कहा था, बेंच था मेरे ख्याल में जस्टिस कोसा ने कहा था। वो जो बेंच बैठा था फर्स्ट को, हमने फर्स्ट को जब बेंच बैठा था उसके बाद फैसला किया था, आपको याद होगा कि हम 2 को कॉल ऑफ कर रहे हैं, तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि आप अदालत में आए। अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का भी किरदार रहा है और वक्तन फवक्तन पाकिस्तान की अदलिया का भी किरदार रहा है। मैं आपको याद दिलाता हूं कि जिस वक्त 2017 के अंदर जिस दिन बुरहान के ऊपर रोका गया, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक साहब, उनके ऊपर शेलिंग की गई,
تو اگلے دن صبح سپریم کورٹ نے ہمیں بلایا, میں اور شاہ محمود قریشی صاحب گئے تھے, اور انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ سڑکوں پر کیوں ہیں, آپ آئیں نا, ہم آپ کو انصاف دلاتے ہیں. صبح سپریم کورٹ نے ہمیں بلایا, میں اور شاہ محمود قریشی صاحب گئے تھے, اور انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ سڑکوں پر کیوں ہیں, آپ آئیں نا, ہم آپ کو انصاف دلاتے ہیں. اچھا جی, اب ہم چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف. تو اگلی خبر میں آپ کو بتا دوں کہ جس طرح سازشوں کا بازار گرم رہا, جس طرح سے نواز شریف اور ان کی گورنمنٹ کو جو ترقی کی ایسے شو سپیڈ پہ جا رہے تھے, ان کو اتنا گندا کیا, ان کے بارے میں اتنی گندی مائنڈ پروگرامنگ لوگوں کی لوگوں کو بتایا گیا کہ یہ اتنے سالوں سے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو کھا رہے ہیں, کرپشن کر گئے, پیسہ لوٹ کے لے گئے, جس کی وجہ سے پھر نیازی صاحب نے ملک کو پورے 4 سال میں جس نہج پہ پہنچایا وہ آپ کے سامنے ہے. اور ان کے جو سہولت کار تھے وہ ثاقب ناصور صاحب تھے. ناصور صاحب کی ایک آڈیو جو میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں, نیچے بڑی مشکل سے آپ کو آواز آئے گی لیکن نیچے ترجمہ چل رہا ہے, ترجمہ آپ پڑھ لیجئے گا, جس میں وہ یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے نواز شریف کے ساتھ تو یہ سب کچھ کرنا ہی کرنا ہے, لیکن ان کی بیٹی مریم کو بھی اس میں ہم نے رگڑنا ہے. اور آپ کو یہ پتا ہوگا کہ مریم نواز اور حامد میر کے خلاف باقاعدہ ان کو گولی مار کے یا زہر دے کر مارنے کا پلان تھا. صرف وہ کہتے ہیں نا جسے اللہ رکھے اسے کون چکے, باقی تو قندیل بھی بلوچ بھی مر گئی, اور بھی کتنے سارے لوگوں کے میں نے نام لیے تھے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں, مگر یہ 2 لوگ جو ہیں یہ بچ گئے. تو یہ ذرا ثاقب ناصور صاحب کا آڈیو سنیے. ہمارے پاس ججمنٹ ادارے گئے تھے, اس میں میرے صاحب کو سزا دینی ہے. تو کہا گیا کہ ہم نے آج سب کچھ لانا ہے, کہا ہے اب کرنا پڑے گا. بیٹی کو بھی نہیں, میرے خیال سے بیٹی کو سزا دینا اب بالکل جائز ہے. میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ جی اس پہ کچھ کیا جائے, اور میرے دوستوں نے اسے اتفاق نہیں کیا, انڈیپینڈنس اور جوڈیشری بھی نہیں رہے گی, تو چلیں. جی, تو ثاقب ناصور صاحب کا آپ نے آڈیو سنا, اور اس کے اوپر مریم نواز کا کیا رد عمل آیا اور نواز شریف صاحب کا کیا رد عمل آیا, آپ ذرا وہ بھی سن لیجئے. وہ جملے جو ثاقب نثار صاحب کے خلاف چارج شیٹ ہیں, ان کا اعتراف جرم ہے. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہماری رہنمائی فرمائیں. جیسے آپ نے یہ بتایا کہ وہ فلاں جملے فلاں تقریر سے تھے, تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ جملے کہ نواز شریف کو سزا دینی ہے, مریم نواز کو سزا دینی ہے, نہیں بھی بنتی تو بھی دینی ہے, اور عمران خان صاحب کو بھی لانا ہے, یہ جملے ثاقب نثار صاحب نے کس تقریر میں کہے تھے؟ اور اگر وہ 3 جملے ثاقب نثار صاحب کی آواز ہیں تو یہ 3 جملے کیا ان کی آواز نہیں ہے؟ یعنی کہ جو بات آپ کو پسند ہے وہ ان کی آواز ہے, اور جو بات آپ سامنے نہیں لانا چاہتے وہ ثاقب نثار صاحب کی آواز. انسان چال چلتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی اپنی تدبیر ہوتی ہے, اور یہ بھی کہتا کہ یہ بھی سنا ہے آپ نے, مین پروپوزز گاڈ ڈسپوزز. تو قرآن پاک میں بھی ہے کہ انسان اپنی تدبیر کرتا ہے, اللہ کی اپنی تدبیر ہوتی ہے. تو پھر فائنل تدبیر تو اللہ کی ہوتی ہے نا جی. دیکھیں اب مجھے بتائیں کہ جی یہ کیا اب ثاقب نثار صاحب خود اپنی زبانی کہہ گئے ہیں, انہوں نے کہا ہے, آڈیو لیک آئی ہے اور وہ آڈیو کو جھٹلا نہیں سکتے, اس کا فورنزک بھی ہو گیا ہوا اس آڈیو کا. انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم نے نواز شریف کو اور مریم کو سزا دینی ہے اور عمران خان کو لانا ہے. جی, تو آپ لوگوں نے دیکھا کہ جب کوئی انسان اپنا معاملہ قدرت یعنی اللہ کے سپرد کر دیتا ہے نا, تو اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے. کچھ وقت ضرور لگتا ہے, اس وقت بڑا مذاق بھی اڑتا ہے, لوگ بڑی تنقید بھی کرتے ہیں, لیکن آج آپ وقت کا انصاف چیک کیجئے, آپ دیکھیے کہ یہ سب چیزیں آپ کے سامنے کس طرح سے ہو رہی ہیں. اب بات کر لیتے ہیں بشرا بی بی کے بارے میں, اور بشرا بی بی کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے عزیز صاحب کے ساتھ نہیں رہتی ہیں. البتہ ویسے وہ جب نیب میں پیشی کے لیے جاتی ہیں تو اس وقت وہ کہہ دیتی ہیں کہ میرے شوہر ہیں, لیکن اصل میں ان کے شوہر کون ہے یہ کسی کو نہیں پتا. وہ کس طرح سے کہ ان کے FBR کا جو ڈیٹا ہے, میں چاہتی ہوں کہ وہ یہاں پہ لگائیں میرا ایڈیٹر, لیکن میں ایڈیٹر سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ باقی تمام چیزوں کو بلر کر دیں, لیکن جہاں پر بشرا بی بی کے شوہر کا نام لکھا ہوا آ رہا ہے ذرا وہ غور سے بلکہ زوم کر کے دکھاؤ کہ وہاں پہ خبر فرید مانی کا آ رہا ہے. تو آپ یہ سوچئے کہ جو شخص اپنی 4.25 سال کی حکومت میں اپنی گورنمنٹ کے دوران اپنی ہی بیوی کے شوہر کا نام نہیں چینج کروا سکا, وہ حکومت کے اندر کیا تبدیلی لا سکتا تھا. مطلب حیران ہوں میں. تو چلو خیر, پنکی آنٹی کو واپس جانے میں آسانی ہو جائے گی, واپس
ڈاکیومنٹس چینج نہیں کرنے پڑیں گے. پہلا یہ نال کیا ہوا ہے, یعنی کہ سمجھ لیں کہ یہ جو ساری ڈیلے شیلے ہوئی ہوئی ہیں نا, اسے کانٹریکٹ میرجز ہوئی ہوئی ہیں. اور اللہ معاف کرے کہ اللہ تعالیٰ بچائے اس طرح کی چیزوں سے. یہ پنکی آنٹی جو ہے نا, ان سے بہت ہی ڈر لگتا ہے. ان کے پاس میں نے سنا کوئی ہمزاد شمزاد بھی ہیں, اور یہ بھی سننے میں آیا تھا کہ ایک دن نیازی صاحب کو جب پہلی دفعہ یہ ملی تھی تو انہوں نے ہمزاد کا جب درشن کرایا تو نیازی صاحب جو ہیں بے ہوش ہو گئے تھے, اور اس کے بعد سے وہ اصل میں مرشد کے قائل ہوئے تھے. اور پھر بعد میں ان کو پتہ چلا تھا کہ مرشد جو ہے وہ خاتون تو ہوتی نہیں ہے. اچھا آگے اسی پہ بشرا بی بی پہ بات کرتے کرتے میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے ہاتھوں کے اندر جو ہے نا ایک مالا سی ہوتی ہے. اب میں اس کو مالا کیوں کہہ رہی ہوں, کیونکہ میں پہلے اس کو تسبیح سمجھتی رہی. میں نے کہا یہ اتنی نیک خاتون ہے کہ یہ تسبیح ہاتھ میں لے کے پھرتی ہیں. پھر میں نے سوچا نیازی صاحب نکی جی تسبیح انجن پھیرتے رہتے ہیں آج کل. حالانکہ ڈیجیٹل تسبیحاں بھی آئی ہوئی ہیں, لیکن وہ پھر کہتے ہیں نا کہ اتو میاں تسبیح تو پھر وچو میاں کسبی, وہ کس طرح آپ کو دکھائیں گے. تو بشرا بی بی جب گئیں تو جب یہ آپ کو یاد ہوگا پیشی پہ جب ان کے ارد گرد وائٹ کلر کے وہ بینرز اور ٹینٹ لگائے گئے تھے, تو اس وقت وہ اپنا ہاتھ جب آگے کرتی تھیں, اور وہ غدر فلم مجھے یاد آ گئی. تو وہ تھا نا کہ ہائے وہ اس کا ہاتھ میرے ہاتھ میں چھوٹ نہ جائیے وہ. تو ان کے ہاتھوں میں جب میں نے دیکھا تو میں نے کہا شاید یہ تسبیح ہے. پھر میں نے سوچا یہ تسبیح ہاتھ میں کیوں نہیں لی ہوئی, اس کو فیشن کے طور پہ انہوں نے باندھا ہوا, یہ چکر کیا ہے. تو جناب علی اس کو میں نے جو ہے نا اسکین کر کے اس کو میں نے سرچ کر لیا. اب جب میں نے سرچ کر لیا تو پتہ چلا کہ یہ تو مسلمانوں کی چیز ہی نہیں ہے. پھر دوسرے نمبر پہ مجھ پہ انکشاف ہوا کہ یہ چیز جو ہے یہ تو ہندوؤں کے استعمال کی ہے, ہندوؤں کے جو عامل ہوتے ہیں وہ اس کو استعمال کرتے ہیں. چوتھے نمبر پہ جو مجھے اس چیز کے بارے میں پتہ چلا وہ پتہ چلا کہ ہندی میں اس کو کنٹھ مالا کہتے ہیں. اور یہ جو کنٹھ مالا ہوتی ہے یہ شکتی ردرکش اس کو بولا جاتا ہے, اس کو کہتے ہیں شکتی ردرکش. اگر آپ کو یقین نہیں آتا جائیے گوگل پہ لکھیے شکتی ردرکش, لکھیے سوری میں دوبارہ بولتی ہوں, لکھیے آپ جائیے گوگل پہ لکھیے شکتی مالا, شکتی ردرکش کنٹھ مالا. آپ یہ لکھیں گے آپ کے سامنے یہ مالا آ جائے گی. اس کے نیچے پرائسز بھی آئیں گی, $35 کی ہے یہ. تو یہ بشرا بی بی پہنتی ہیں, جس سے آپ کو اندازہ ہو گیا کہ شف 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 یہ کیا کیا سلسلہ چل رہا ہے. یہ کوئی مجھے روحانی خاتون تو لگتی نہیں ہے, اور خاص طور پہ جو یہ کالا رنگ پہنتی ہیں نا اس کی وجہ سے, کیونکہ یہ جو نورانی لوگ ہوتے ہیں یہ زیادہ تر وائٹ کلر کو پریفر کرتے ہیں, بلیک کلر کو نہیں کرتے. اسی لیے شاید میں نے اس کے توڑ کے لیے کہتے ہیں نا لوہا لوہے کو کاٹتا, میں بھی کالے رنگ کا دوپٹہ لے کر آ گئی ہوں. جناب اب چلتے ہیں ہم اگلی خبر کی طرف, اور اگلی خبر جو ہے وہ طیبہ ضیاء چیمہ صاحبہ ہیں. وہ کہتی ہیں کہ عافیہ کی بد دعا لگی ہے بیسیکلی عمران خان کو. کیا کہہ رہی ہیں خود ہی سن لیجئے. سچی اسی سارے جھوٹے, آفیہ بھی جھوٹی, سب جھوٹے. بس کر دیو, مرنا جی قبر چ جانا جی, سمجھ آئی ہے. اس کو دہشت گردی پہ سزا نہیں دی, اس کو یہ تھا کہ اب ہزیمت مٹانی ہے, اس کو اٹھوایا ہے, اس کو لائے ہیں, یہ اب آن ریکارڈ آ گیا کیس. ہزاروں ہمارے مسلمان لاکھوں ان کی جیلوں میں بے گناہ ہیں. جیل بھی ہم نے وزٹ کی ہوئی ہے, بروکلن جیل سب سے بڑی بھی ہم نے وزٹ کی ہوئی ہے. ہزاروں مسلمان بے گناہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں, اور اگر میں کہانیاں سنانے لگوں تو تم لوگوں کو کلیجے منہ کو آ جائیں گے. تمہیں ایک اپنی یوتھیاں دے اندر بڑھن دی موت پئی ہے, یہاں پہ تو بے قصور اندر پڑے ہوئے ہیں, صرف جرم ان کا کلمہ ہے. پھر انہوں نے جو ظلم عافیہ کے ساتھ کیے, برہنہ بھی کیا, تیریاں نہیں بھی ہوئی ہوں تو روزانہ وہ بھی ننگی ہو گئی ہونی ہے, وہ بھی ننگی ہو گئی ہونی ہے, وہ بھی ننگی ہو گئی ہونی ہے. او خدا دا خوف کر, عافیہ حافظ قرآن, اتنے مذہبی گھرانے دینی گھرانے کی قابل ترین بچی جینیس, اس کو ننگا کر کے قرآن پاک کے اوپر اس کو واک کراتے ہیں, اس کے دان توڑے ہیں. اور اگر میں یہ بھی مان لوں کہ وہ القاعدہ کی چلو اس کے ساتھ تھی, اچھا جیڑی عمران خان والے وہ مجاہد ہو گئی, تے جیڑی او دو مجاہد سی اسامہ بن لادن, او دے نال جنہیں فیور کی تھی وہ دہشت گرد ہو گئی. سوال ڈال بھی ہے نا, تاڑا ہیرو سی نا لادن, تاڑا مجاہد سی نا, ساری قوم پاکستان دا, آج وہ پیڑی ہو گئی, اے اودی پر دعا کٹدا ہی پیا عمران خان. اور اب چلتے ہیں اگلے ویڈیو کی طرف جو اس وقت بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے. مراد سعید کا ویڈیو ہے, گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں, فرما رہے ہیں وہ 200 ارب والی سرکار کہہ رہے ہیں پورا GB ہمارا ہے, کشمیر ہمارا ہے, اور وہ کہتے کہ پنجاب بھی ہمارا ہے, آزاد کشمیر بھی ہمارا ہے, تو پھر اس کے بیچ میں 27 کلومیٹر کا جیل ہم بنائیں گے. تو وہ جو 27 کلومیٹر کی جیل ہے اس کا انتظار ہو رہا ہے مراد سعید کے بارے میں. ذرا یہ ویڈیو تو دیکھیے. پنجاب میں ہماری حکومت ہے
KP में हमारी हुकूमत है, गिलगित बल्तिस्तान हमारे पास है, आज़ाद कश्मीर हमारे पास है, तो 27 किलोमीटर इनके लिए हम जेल बना लेंगे। जी, तो आप लोगों ने वीडियो देख लिया है, तो मैं आपको बताऊं कि ये वीडियो जो है अभी मौजूदा नहीं है, ये थोड़ा सा पुराना है लेकिन तकरीबन ताज़ा तरीन ही है किस्म का। और ये वीडियो जो है ये उस वक्त का है जब अभी वो गुरूर में थे, अभी भागने से कुछ दिन पहले उन्होंने ये वीडियो रिलीज़ किया था, जब वो कह रहे थे कि सब कुछ हमारा है, ये 200 अरब भी हमारा है, लेकिन अब उनका कुछ नहीं रहा है। तो अब वो छुपे हुए हैं लेकिन वो जल्दी मिल जाएंगे, क्योंकि एजेंसीज जो है ना, मुझे लगता है कि वो दौड़ा दौड़ा के ना और भगा भगा के मारना चाहती हैं। आप चलते हैं जी अगले वीडियो की तरफ, और वो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एक छोटे से बच्चे के ऊपर एक जुल्म सितम का एक वीडियो बहुत ज़्यादा इस वक्त सोशल मीडिया पे रोटेट कर रहा है। आपको पता होगा कि इन्होंने कैसे कैसे प्रोपेगेंडे किए हैं। इन्होंने ख़वातीन की, अल्लाह माफ़ करे, नंगी का वर्ड अब मेरे लिए बड़ा आसान हो गया, क्योंकि न्याजी साहब ने इतनी दफ़ा बोला है, उनसानू फील ही नहीं होता। इन्होंने वो जो है बरहना बैक्स दिखाई हैं ख़वातीन की, और बाद में इन्होंने कहा था कि जनाब जी ये तो हमारी ख़वातीन पे जेलों में जुल्म हो रहा है, जो पता चला कि बाद में ये गलत है। फिर उसके बाद इन्होंने कुछ ख़वातीन जो पुलिस के आगे खड़ी हैं, डंडे खा रही हैं, इन्होंने वो तस्वीर वायरल की, पता चला वो AI टूल के थ्रू, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाई गई हैं। उसके बाद आपने देखा कि इन्होंने किस तरह से कहा कि हमारी ख़वातीन के साथ जेलों में ज़्यादती हो रही है, वो भी गलत बात निकली। और अब इन्होंने जनाब अली एक नया शोशा छोड़ा है इस छोटे बच्चे का। इन्होंने कहा कि जी पुलिस उसके ऊपर जुल्म सितम ढा रही है, और ये हमारे IG साहब के ऊपर उन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया। तो इसके बारे में तफसीलात जो हैं वो मैंने पता करवाई हैं, और पता ये चला है कि जनाब जी ये वीडियो कब का है। ये वीडियो उस वक्त का है जब न्याजी साहब का दौर था। ये वीडियो जो है 2021-22 का है, और ये बलोचिस्तान पुलिस है। तो आप अंदाज़ा कर लीजिए कि इसको आज के वाक़यात के साथ जोड़ के IG साहब के पीछे ये लोग पड़ गए हैं, आसिम मुनीर साहब के पीछे ये पड़ गए हैं, PDM के पीछे ये पड़ गए हैं, पता नहीं कितने पीछे पड़ गए हैं। बहरहाल ये बहुत ही लंबा वीडियो हो गया है, तो मैं चाहती हूँ कि इसको यहीं पे वाइंड अप किया जाए। अब बारी है जी आप लोगों की। आइए कमेंट सेक्शन में ईमानदारी से मुझे ये बताइए कि इस बच्चे के बारे में, ये जो झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। साकिब नासूर जो फरमाते हैं उसके बारे में आपका क्या ख्याल है। मरियम और नवाज शरीफ का जो रद्द-ए-अमल है उसके बारे में क्या कहना है। मुराद सईद तो कह रहे हैं 27 किलोमीटर की जेल, तो 27 किलोमीटर की जेल से भागकर वो जो छुपे फड़े नहीं गए हैं अभी तक, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है। और बुशरा आंटी जो हैं, ये जो कंठमाला पहनती हैं, रुद्रुक्ष, क्या ये उनको बचाएगा, शुफ ये इनको बचा लेगा। और ये जो FPR के डाटा में उनके हस्बैंड का नाम अभी भी वही लिखा हुआ है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। और इन तमाम पॉइंट्स के बारे में आप जो कुछ भी सोचते समझते हैं, और ख़ास तौर पर खुदीजा शाह के बारे में जिसको काउंसलर एक्सेस मिली है, इन तमाम पॉइंट्स के बारे में आप जो कुछ भी सोचते समझते हैं, आइए कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मज़ीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तस्दीर जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हर किसी मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।